that a huge part of the industry they never accepted me. I don't know why, पर एक बहुत बड़ा हिस्सा है इंडस्ट्री का जिन्होंने मुझे कभी एक्सेप्ट नहीं किया. वो आंखें बंद कर लेते हैं मेरी दफ़ा में. लोग बोलते हैं पाकिस्तान में फिल्में नहीं बनती है. फिल्में गिन के तो देखो कितनी बनी है पिछले अरसे में. बड़ी फिल्में बनी है. वो क्यों नहीं उनको आप काउंट करते? क्योंकि वो चली नहीं है. और क्यों नहीं चली? अंधे हैं सारे. किसको नजर नहीं आता कि आपने उनको नचवाया जिनको नहीं नाचना आता? मैं किसी भी लॉबी का हिस्सा नहीं हूँ यार. तो कैसे मिलेगा आपको अवार्ड फिर? अल्लाह पाक का बड़ा अवार्ड है मेरे पास. अच्छा, कभी मौका मिला तो आप जाएंगे? यार मैं तो कह रहा हूँ मैं जरूर जाना चाहता हूँ. आई लव एवरीबडी यार. मुझे बड़ा दुख है इस बात का कि इंडस्ट्री का वो जो भी हिस्सा है जो मुझे एक्सेप्ट नहीं करते, मैं उन्हें एक्सेप्ट करता हूँ. कहाँ देखा है आपने? ड्रामों में चल रहा होता बहुत सारा. वो साथ लेटा है बेचारा 3 फुट के, मैं लेटता हूँ साथ 2.5 फुट के फासले के ऊपर. 2 मियाँ बीवी बात कर रहे हैं आपस में. वो सोचने वाला तो ये भी सोच सकता है कि मैंने पता नहीं पैंट के अंदर कुछ पहना है कि नहीं पहना. वो सोचने वाले की सोच पे वो सोचता रहे. उसको एंजॉय करना है वो करता रहे. वो तो कहीं पे भी एंजॉयमेंट ढूंढ लेगा. वो तो उसकी सोच की गंदगी है ना. वो तो हम कुछ नहीं कर सकते. आगा अली साहब सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है. पहले तो आपका इंट्रो क्लियर करेंगे कि कैसे आए, कैसे स्टार्ट किया, ज़रा बताइएगा हमारे नाजरीन को कि आप क्या क्या करते रहे हैं. सर सबसे पहले थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर. यू हैव डन मोर देन 100 एपिसोड्स आई हर्ड, तो थैंक यू सो मच. अगेन काफ़ी अरसे से आपको चेज़ कर रहे थे, इवेंचुअली आपको अपने सामने ला के सर बिठा दिया. सर यही तो सर चेज का ही तो गेम है. तो ये कह सकते हैं कि घर से ही सारी सिचुएशन स्टार्टिंग से ही आपकी ऐसी रही है? ऑब्वियसली यार, इट वाज इन द जीन्स. मुझे नहीं याद पड़ता है कि कोई भी और काम मैंने ज़िंदगी में कभी इमेजिन किया हो कि मैंने करना है. मैं कॉलेज में था, पहली बार मैंने जब लाइव परफॉर्म किया, कोई तकरीबन 900-950 बच्चे थे इंक्लूडिंग द फैकल्टी इन द हॉल एट दैट टाइम, एंड आई परफॉर्म्ड अ सॉन्ग. और वो पहला रिस्पॉन्स था लाइव का जब मैंने 900 लोगों को अपना नाम पुकारते देखा एक साथ गाना ख़त्म होने के बाद. तो आई वॉज मेस्मराइज्ड टू अ पॉइंट कि मैंने कहा यार यही करना है लाइफ में और कुछ नहीं करना. तो आई थिंक इट वाज डेस्टिनी. एंड ऑल्सो मैं ज़रा थोड़ा फिल्मी इमोशनल सा बच्चा रहा हूँ हमेशा से. तो माई फादर डाइड व्हेन ही वाज ओनली 34-35, एंड तो वो कहीं ना कहीं वो चीज़ों के बीच में थे. स्क्रिप्ट्स पढ़ते रहते थे हमारे सामने, उनको हमेशा डायलॉग्स प्रैक्टिस करते हुए देखा. तो कहीं ना कहीं एक मेरे अंदर वो बात थी कि यार एक अधूरा सफ़र था वालिद साहब का, तो वो नाम आगे लेके जाना है. और आज लोग मुझे आगा के नाम से जानते हैं, मेरे वालिद साहब को भी आगा के नाम से जानते थे. एंड नाउ आई वर्क विद ऑल ऑफ दोज पीपल हु वर्क विद माई फादर बिफोर, एंड वो मुझे जब किस्से सुनाते हैं या जब कंपैरिजन करते हैं और तो बड़ा अच्छा लगता है. तो मुझे लगता है कि सही हुआ जो भी हुआ, एंड आई एम वेरी हैप्पी विद द डिसीजन. ऑल्सो इतनी जल्दी इतने पैसे कोई और फील्ड में आते नहीं हैं, और मुझे बहुत ज़रूरत थी पैसों की. वी हैव हैड बैड डेज गोइंग ऑन. अच्छा, एक आम तासुर ये है कि बड़े पैसे थे आप लोगों के पास ऑलरेडी, पहले से ही बहुत सारे पैसे थे, तो ऐसा है सर? नहीं सर, अल्लाह का बड़ा शुक्र है. अच्छा, मज़े की बात है, ये भी गूगल पे ही था? हाँ नहीं, लेकिन नहीं थे क्योंकि मेरे फादर मैं बहुत छोटा था. माई ब्रदर, वी वर ऑल वेरी यंग व्हेन ही डाइड. मैं करीबन 5 साल का था जब भी उनकी डेथ हुई. और उसके बाद में जब तक नाना थे और जब तक सब फैमिली यूनाइटेड थी तब तक तो चल रहा था मामला. पर बाय द टाइम आई वाज इन 10th स्टैंडर्ड 9th स्टैंडर्ड वाला जो दौर था, उसमें थिंग्स वेरी बैड बिकॉज फैमिली गॉट स्कैटर्ड और सब अलग अलग रहने लग गए. और तो वो एक टफ टाइम ज़रूर था. थैंक्स टू द फैमिली दैट दे ऑल सपोर्टेड टू अ पॉइंट वेयर वी सर्वाइव्ड. अच्छा, होता यूजुअली ये है कि एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स जो है ना वो सपोर्ट नहीं करते. आपके पास ऐसा कोई सिचुएशन थी कि कोई आपको भी सपोर्ट ना करे या करे? यार नहीं, वो शुक्र है कि अगेन माय मामू ही सपोर्टेड अस थ्रू आउट. मेरे बचपन में मैं कभी ये नहीं भूल पाऊँगा कि फ्रॉम आवर स्कूलिंग टू एवरीथिंग टू पॉइंट उन्होंने बहुत सपोर्ट किया. लेकिन अगेन फिर हर वक्त एक जैसा नहीं होता है. और कहीं ना कहीं लाइफ आपको कुछ सिखाने के लिए भी आप ऐसा वक्त लेके आती है कि आपको उससे गुजरना चाहिए. एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मैंने वो स्ट्रगल देखा जब भी कॉलेज के बाद मुझे काम करना था. और सर, ये ATV से आपसे क्या रिलेशन रहा था उस ज़माने में? ATV के साथ मैंने अपना करियर शुरू किया था एज अ होस्ट. आपको एक अवार्ड भी मिला था, मुझे याद पड़ता है ATV से. या दैट वाज फॉर द बेस्ट होस्ट 2006. पहला ही अवार्ड था आपकी ज़िंदगी का? मेरी लाइफ का पहला अवार्ड था ना, और आखिरी भी. अगर वैसे ड्रामा स्टैंडर्ड हमारे बेहतर हो रहे हैं या वही सास बहू के इशू से बाहर ही निकल रहे हैं, वही लव अफेयर, शादी के बाद के अफेयर, हम उन्हीं में फंसे हुए हैं या कुछ बेहतर हुआ आपके ख्याल में? स्टैंडर्ड्स बेहतर ज़रूर हो रहे हैं. हाँ. और बात स्टैंडर्ड बेहतर होने की नहीं है. हम यही देखना चाहते हैं वैसे, आपको लगता है? मतलब हमारा अपना एक मिजाज बाहिसत कौम बन गया कि हमें यही ड्रामे देखने हैं? या लगता तो ऐसा ही है. देखें, अभी कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये हम वही दिखाते हैं ना जो
آپ عوام دیکھنا چاہتے ہیں؟ اگر ہم دیکھنا ہی یہی چاہیں گے تو وہ کیا کریں گے پھر؟ وہ بھی یہی دکھائیں گے. نہیں ابھی آیا نا، دیکھو ایک چینل لانچ ہوا، اس نے کتنی الگ الگ کہانیاں بنائی، کیوں کہیں ہمیں نہیں دکھا اس کا فلائر ٹاپ کرتے ہوئے؟ میں تو خود چاہتا تھا کہ ہوا ایسا، بیکاز کہیں نہ کہیں آپ عوام کو ایک موقع دیتے ہیں کسی دس از یہ اس طرح کا کانٹینٹ ہے جس طرح کا کانٹینٹ ہم ایز ایکٹرز بھی ہمیشہ کہتے رہے کہ ہمیں چیلنجنگ کانٹینٹ چاہیے، کیریکٹرز وہ آنے چاہیے کہ ایک ایکٹر کو لگے کہ یار میں نے اس سال وہ کیا تھا، اس سال میں یہ کر رہا ہوں. ہمارے یہاں ہر ہیرو کو بریک ملتی ہے اسی کیریکٹر سے جو میں نے 6 سال پہلے کیا تھا، دوسرے ہیرو نے 2 سال پہلے کیا تھا. انفیکٹ کل پرسوں رات کو ہم بیٹھے ہوئے ہنس رہے تھے اس بات پہ دیٹ اٹس کریزی ہاؤ آئی گاٹ مائی میجر بریک فرام این اینٹی ہیرو کیریکٹر. Feroz got his major break from an anti-hero character. Danish got his major break from an anti-hero character. Recently, Wahaj got his break from an anti-hero character. It's the same character. And it's pretty much the same story. It's that guy who's angry young man and اس کو چھپنا نہیں آتا ہے اور اس کو محبت کرنی آتی ہے اور وہ دنیا کو آگ لگا سکتا ہے. یہ آپ کا کیریکٹر. اور پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ ری انوینٹ نہیں ہوا ہے. ویسے پھر بھی لوگ کمال ہو گیا بھائی، کمال ہے. کچھ نیا ہے ویسے، کچھ نیا ہے. بیکاز دیکھو چکر پتہ کیا ہے، ہماری سوسائٹی میں جو کہانی سب سے زیادہ موجود ہے وہ ہے خانہ خراب شادی. خانہ تو خراب جب تک وہ رہے گی تب تک ہماری کہانیاں ریلیٹیبل رہیں گی. اور تو آپ کی سوسائٹی میں جب تک کوئی لوگ اپنا دماغ نہیں آگے بڑھائیں گے اور کچھ دیکھنا چاہیں گے تب تک یہی کہانیاں بنتی رہیں گی اور مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. اچھا اگر ایک اور سچویشن بھی آتی ہے کہ بہت ساری ایسی موویز جو یہاں پہ نیٹ فلکس پہ ٹرینڈ کر رہی ہوتی ہیں، پرائم پہ ٹرینڈ کر رہی ہوتی ہیں، مطلب ایسی ویسی جو بھی ہوں، وہ اگین اگر ہم پاکستانی اگر اس پہ لے آتے ہیں، سینما پہ لے آتے ہیں، تو یہاں اگین فتوے جاری ہو جاتے ہیں کہ یہ تو ننگے ہو گئے ہیں. جیسے بہت ساری موویز آپ کے سامنے بھی آئی بھی، جو آئیلینڈ وغیرہ بھی آئی تھی. بالکل صحیح ہوتا ہے، بالکل صحیح ہوتا ہے سر. تو نہیں لگنی چاہیے، بالکل نہیں لگنی چاہیے. دیکھو نیٹ فلکس پہ آپ کے پاس آپشن ہے اور نیٹ فلکس ہر بندے کے پاس تو ہے بھی نہیں. دیکھو نا ہر کوئی مہینے کا دنیا میں ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ بتایا جاتا ہے کہ PG-16 PG-18 تو ہم یہ تو میں نے سینما میں کر سکتے ہیں کہ یار اٹس ناٹ اے مووی فار کڈز، اور دنیا میں ایسا ہوتا ہے. سر آپ کا کلچر ہے نا، آپ کا ریلیجن ہے، آپ یہاں تو اس کو پھر سائڈ پہ کر دو، آپ دیکھ لو جا کے. مطلب دیکھو مجھے کوئی اعتراض، جیسے ایک مووی آئی تھی یاسر کی، جاوید اقبال، اس میں تو کوئی ایسا سین تھا ہی نہیں ہے، مطلب پھر بھی اسے اگین جاوید اقبال از یور اون اسٹوری مین، دیٹس یور اون اسٹوری، آپ کے ملک کی کہانی ہے، وہ کوئی باہر سے تو لایا نہیں ہے. میں بات کر رہا ہوں واہیات کانٹینٹ کی. اگر آپ بات کر رہے ہو، نہیں واہیات تو خیر نہیں، لیکن اگر میسج کانٹینٹ ہے تو اس میں کیا ایشو ہے گا؟ پھر بن جاتا ہے. آپ اس کو ریپ کر دو گے میسج میں تو بھی وہ واہیات کانٹینٹ ہی رہے گا. بٹ اف یو ہیو سالڈ کانٹینٹ کو واہیات کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے. آپ سینکڑوں مثالیں. اچھا اگر وہی واہیات کانٹینٹ یا عجیب سا کانٹینٹ ہم ڈرامہ میں دکھائیں تو وہ پھر اگر ایک لڑکی لیٹی ہوئی اس کو بار بار بال وہ ٹھیک کر رہا ہے بیڈ پہ بھی تو نارمل لیا جاتا ہے. لیکن اگر مووی کی طرف آ جائے تو ایشوز کریٹ. یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کہاں دیکھا ہے آپ نے؟ ڈراموں میں چل رہا ہوتا ہے بہت سارا. وہ ساتھ لیٹا ہے بیچارہ 3 فٹ کے، میں لیٹتا ہوں ساتھ 2.5 فٹ کے فاصلے کے اوپر، 2 میاں بیوی بات کر رہے ہیں آپس میں، یہاں تک چادر لی ہوئی ہے. کہاں وہاں آتی ہے؟ وہ سوچنے والا تو یہ بھی سوچ سکتا ہے کہ میں نے پتہ نہیں پینٹ کے اندر کچھ پہنا ہے کہ نہیں پہنا. وہ سوچنے والے کی سوچ پہ وہ سوچتا رہے، اس کو انجوائے کرنا ہے وہ کرتا رہے. وہ تو کہیں پہ بھی انجوائمنٹ ڈھونڈ لے گا، وہ تو اس کی سوچ کی گندگی ہے نا، وہ تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. پر ٹیلی ویژن پہ جب ایون آئی ہیو ڈن مور دین 100 ڈراماز بائی ناؤ الحمد للہ. میں جب بھی کام کرتا ہوں، جب بھی مجھے ڈائریکٹر بولتا ہے کہ کسی سین میں ہاتھ پکڑنا ہے یا شولڈر پہ ہاتھ، دیٹس دا میکس دیٹ وی ڈو. مجھے نہیں لگتا شاید کوئی ایکٹر ہوگا جو پوچھتا نہیں ہوگا ہیروئن سے کہ یار اف یو آر کمفرٹیبل. آئی جسٹ ریسنٹلی ڈڈ این ایڈ اور وہاں یو کمرس. اچھا پوچھتے ہیں ایون دو کنسنٹ بھی ان کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ کنسنٹ ہے. مجھے کوئی بھی لڑکی، کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کئی ہمارے ہیروئنز ہیں جن کے پارٹنرز الاؤ نہیں کرتے ہیں، ہسبینڈ الاؤ نہیں کرتا ہے، جی کوئی ٹچنگ نہیں ہونی چاہیے. میں خود ڈائریکٹر کو بول دیتا ہوں کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا، تم دیکھ لو تم نے اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. اینڈ دین بہت 2-4 سال 5 سال پہلے I took a stand and I was like I'm not going to hit a girl on screen because بہت ڈراموں میں ایسا ہوتا ہے کہ ہسبینڈ. اچھا آپ کے اوپر ایک اسٹمپ بھی لگ گئی تھی کہ شاید ولن کریکٹر میں ہی مطلب رہتا ہے، ولن ہی کریکٹر. اچھا کریکٹر نواز الدین بھی کرتے ہیں، لیکن یہ ہمارے یہاں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جو کریکٹر میں ہوتا ہے اس کو ریئل زندگی میں سمجھتے ہیں کہ یہ اپنی لائف میں بھی ایسا ہی کرتا ہوگا. ایز آئی سیڈ ڈراماز نا بہت ریلیٹیبل ہوتے ہیں. ہم وہ کہانیاں بناتے ہیں جو ہماری سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتی ہیں، اور ہمارے لوگوں کی کہیں نہ کہیں بہت ساری عوام ہے جن کی سوچ یہاں لمیٹڈ ہو جاتی ہے کہ یار یہ جو جیسا دکھ رہا ہے یہ ایسا ہے. اچھا کریکٹر تو چھوڑے، نام بھی ڈائریکٹلی وہی لگا دیتے، جو نام بیچارے کا وہ ہوتا ہے نا، تو نام بھی رول کے ساتھ اس کے ساتھ جسٹیفائی کرا کے وہی لگاتے ہیں. تو دیٹس واٹ ایکٹرز ڈو. اور کیا چاہیے آپ کو یار؟ ایک ایکٹر پاپولر ہو رہا ہے یا اس کا کیریکٹر پاپولر ہو رہا ہے مطلب وہ جیت رہا ہے. ابھی ریسنٹلی ڈرامہ ابھی چل رہا ہے دھوکہ، تو مجھے لوگ میسیجز کر کے بولتے ہیں پلیز کومل کے ساتھ ایسا نہ کریں. اب بتاؤ میرے ہاتھ میں ڈرامہ شوٹ ہوئے سال ہو گیا ہے،
اب میں کیسے نہ کروں, تو میں آگے سے رپلائی کرتا ہوں ان کو, میں تو یہی کروں گا. اچھا شروع میں اوارڈ پہ بات ہوئی, آپ نے کہا مجھے ایک ہی اوارڈ ملا ہے, وہی ایک ATV سے ملا ہے, تو کیا بعد میں اوارڈ آپ نے نہیں لیے یا دینے والے بھول گئے, کیا ہوا تھا سر, یہ کیوں؟ نہیں ایسا نہیں. اچھا اوارڈ تو آپ کو دینا چاہتے ہیں, آپ کہتے ہیں میں نے آنا نہیں ہے, مجھے پیسے دو تب میں آؤں گا. اس معاملے میں نا میں تھوڑا ہو جاتا ہوں اینگری ینگ مین, بیکاز مجھے یار یہ کیا اسٹیمپ لگا رہے تھے اپنے آپ سے, خواہ مخواہ کی ایک اسٹیمپ لگا رہتے ہیں اپنے آپ سے. نہیں, مجھے لگتا ہے اگر آپ اپنے رائٹ کے لیے نہیں بولتے تو پھر آپ ایک پسی کیٹ ہیں. اچھا اس کے لیے تو آپ نے کچھ بھی نہیں بولا؟ نہیں میں نے بہت بولا, آپ کہتے ہیں میں نے آؤٹ اینڈ آؤٹ آن کیمرہ نہیں بولا, پر 2014 میں ہی میرے کچھ کلیش ہوئے تھے اور ایک اوارڈ سامنے چھوڑ کے چلا گیا میں. اور ایک تو ہمارے ملک میں نا, میں کہنا نہیں چاہتا ہوں پر بہت, چلو کہہ ہی دیتا ہوں میں, بہت سارے لوگ ہیں, سب نہیں ہیں ورنہ میں نہیں ہوتا انڈسٹری میں, پر بہت سارے لوگ ہیں جو خود کو بھگوان سمجھتے ہیں اور دے تھنک دیٹ دے آر ابو ایوری ون, دے تھنک دیٹ دے, ان کو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے, ان کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے میرے ساتھ ہی غلط کیا. پھر بن جاؤ اس لابی کا حصہ جہاں سے اوارڈز ملتے ہیں, پھر جہاں میں کسی بھی لابی کا ایسا نہیں ہوں یار. تو کیسے ملے گا آپ کو اوارڈ؟ پھر اللہ پاک کا بڑا اوارڈ ہے میرے پاس. وہ تو ہے, عوام کا اوارڈ تو خیر آپ کے پاس ہے ہی, عوام کا پیار ہی, آپ کا اوارڈ ہے وہ آپ کو مل گیا, تو پھر تو ملا ہی ملے اوارڈ آپ کو. بس آپ نے بول دیا, آئی ایم ہیپی, that's all about it. I think I genuinely am happy with this because دیکھو ایک بہت بڑا سچ ہے جو میں مانتا ہوں, that a huge part of the industry they never accepted me. I don't know why, پر ایک بہت بڑا حصہ ہے انڈسٹری کا جنہوں نے مجھے کبھی ایکسیپٹ نہیں کیا. وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں میری دفعہ میں, میرے ڈرامے ریویو نہیں ہوتے ہیں. جس سال میرے پروجیکٹ نے TRPs کا ریکارڈ توڑا تھا 9 PM پہ, پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ کسی ڈرامے کی 17 TRP آئی تھی, اس سال وہ ڈرامہ بھی نامینیٹ نہیں ہوا تھا. اچھا نامینیشن ہی نہیں ہے, اوارڈ تو پھر الگ بات ہے نا. That's how it is and I am okay with that. اچھا جاتے ہیں تالیاں والیاں بجانے کے لیے, وہ بھی آپ نہیں جاتے؟ نہیں میں نہیں جاتا. وہ بھی نہیں جاتے؟ میں نہیں جاتا بیکاز اچھا کبھی موقع ملا تو آپ جائیں گے؟ یار میں تو کہہ رہا ہوں میں ضرور جانا چاہتا ہوں. آئی لو ایوری بڈی یار. مجھے بڑا دکھ ہے اس بات کا کہ انڈسٹری کا وہ جو بھی حصہ ہے جو مجھے ایکسیپٹ نہیں کرتے, میں انہیں ایکسیپٹ کرتا ہوں. اچھا وہ تو آپ کا انویٹیشن لسٹ میں نام ہی نہیں ہوتا. آئی ایم somebody, میں بہت, جیسے میں اپنے ملک کو بہت پیار کرتا ہوں, میں اپنی انڈسٹری کو بہت پیار کرتا ہوں. میرا بہت دل ہے ایک دن ہمارے ایوارڈز ہو, ہر ڈانس پرفارمنس دیکھ کے لوگ بولیں گے واہ یار. ہر بار لوگ نیچے کامنٹ کرتے ہیں اتنے برے, اچھا تھوڑی لگتا ہے. یا آپ ڈانس پرفارمنسز دیکھتے تو آپ کو لگتا ہے ریہرسل ہی نہیں کی ہوگی ان لوگوں نے, یا ABCD چل رہا ہے اسٹیج پہ, نہیں اچھا لگتا ہے دیکھ کے. اچھا پوری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی مین, خاص طور پہ ہمارے پڑوسی ملک بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم گرو ہی نہیں کر رہے ہوتے. ایگزیکٹلی, مطلب پڑوسی ملک کو ہم بہت ویلیو دے دیتے ہیں نا. میں کہہ رہا ہوں کوئی بھی اوورسیز پاکستانی اس کو ہی لے لو, جب وہ جاتے ہیں باہر ہمارا شو دیکھنے کے لیے, ہمارے اوارڈ شوز دیکھنے کے لیے, تو وہ کیوں کریزیلی دیکھتے نہیں ہیں, یا وہ اس طرح شیئر ہو یا دنیا میں پھر اس کی اس طرح بات ہو, ہم بھی جائیں جھنڈے گاڑ کے آئیں باہر, لیکن کیوں ایسا نہیں ہو پا رہا ہے؟ 10 سال سے تو میں ہی دیکھ رہا ہوں اوارڈ یار. ایک پرفارمنس دکھا دو مجھے, ایک کسی بھی میل ایکٹر کی یا فار دیٹ میٹر جو آج بھی یاد ہو آپ کو. اچھا کچھ لوگ ہی ہوتے ہیں جنہوں نے مسئلے کیے ہوتے ہیں. میں کسی کو بھی بیش کرنا یا اس سے مجھے لگتا ہے کچھ نہیں ہوگا. آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ امپروومنٹ کا مارجن بہت ہوتا ہے ہمیشہ. جیسے ہمارے ڈرامے دنیا میں دیکھے جاتے ہیں, میں دنیا کے کسی حصے میں بھی گیا ہوں, میں گریس میں تھا ابھی, ایک آئی لینڈ کے اوپر تھا, مجھے وہاں پہ بھی لوگ ملے جنہوں نے ہمارے کو, ایک پاکستانی انڈین دکھ جائے تو وہ آپ کو جانتا ہے, دیٹس فینٹاسٹک, پر وہ آپ کو آپ کے ڈراموں سے ہی جانتا ہے. دے ڈونٹ نو یو بیکاز آف اینی ادر ریزن. وہ ہماری فلمیں نہیں جانتے, ہمارے اوارڈ شوز کا کوئی ایسٹ ابھی وہاں مارک ہے نہیں باہر اگر آپ دیکھیں تو. اچھا آپ نے کی بہت اچھی بات ہے, ہماری وجہ سے ہی ہے. اوبویسلی یار, اور کس وجہ سے؟ تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں تھوڑی اور محنت کرنی چاہیے بس. مجھے لگتا ہے اگر صرف میں اوارڈ شوز کی بات کر رہا ہوں تو مجھے لگتا ہے ہمیں اور مخلص ہونا پڑے گا اس کام سے, ہمیں اور زیادہ آنیسٹی سے یہ کام کرنا پڑے گا, دوستوں کو چپ کرانا پڑے گا اور جینوئنلی پک کرنا پڑے گا ان لوگوں کو جن کا یہ کام ہے. ناچنا جن کو آتا ہے, گانا جن کو آتا ہے, ہوسٹنگ جن کو آتی ہے. اس لیے نہیں بلانا پڑے گا کہ یار میری اس سے دوستی اچھی ہے. 1-2 سال 3 سال 4 سال ہی کر کے دیکھ لو, آپ کو ہی فائدہ ہوگا. دیکھو میں ہمیشہ ہر جگہ بیٹھ کے ایک بات کرتا ہوں, جو انڈسٹری اپنے سے آنیسٹ ہوتی ہے وہ کروڑوں اربوں روپیہ کماتی ہے. بالی ووڈ ہماری آنکھوں کے سامنے 90s میں ان کی اور ہماری فلمیں ایک جیسی دکھتی تھی,
ना प्रोडक्शन में कोई फर्क था. हमारा हीरो भी सूट के नीचे जॉगर पहनता था, उनका हीरो भी जॉगर पहनता था. हमारा हीरो भी पहाड़ों पे नाचता था, उनका हीरो भी पहाड़ों पे नाचता था. हमारे म्यूजिक से वो इंस्पायर होकर गाने कॉपी करते थे. अब तो बहुत पीछे, आज हम उनसे 350 साल पीछे क्यों हैं? बहुत अच्छा. इट्स द ऑनेस्टी दैट वी डिडंट हैव एंड दे हैड इट. दे मेक स्टार्स. हमारे आगे कई लोग इनसिक्योर हो जाते हैं स्टार बनाने से. हमारे यहाँ के कई प्रोड्यूसर्स हैं जो एक्टर को ये नहीं बोलते कि तुमने कमाल कर दिया यार, क्योंकि उनको डर होता है कि ड्रामे में पैसे ज्यादा मांग लेगा. लोग बोलते हैं पाकिस्तान में फिल्में नहीं बनती है. फिल्में गिन के तो देखो कितनी बनी है पिछले समय, बड़ी फिल्में बनी है. वो क्यों नहीं उनको आप काउंट करते? क्योंकि वो चली नहीं है. और क्यों नहीं चली? अंधे हैं सारे. किसको नजर नहीं आता कि आपने उनको नचवाया जिनको नहीं नाचना आता, आपने उनको हीरो लिया जिनको नहीं आती एक्टिंग. क्यों आपकी आवाम मौला जट देखने पागलों की तरह गई, बाकी फिल्में देखने नहीं गई? क्यों नदीम बेग साहब की फिल्में कामयाब हैं या नबील कुरैशी साहब की फिल्में कामयाब हैं? बिकॉज दे आर वेरी ऑनेस्ट विद देयर जॉब. वो शौक पूरे कराने के लिए नहीं आए थे, वो इस चक्कर में नहीं फिल्में बनाते. और जहां सर उन्होंने भंड मारा है वहां फिल्म नहीं चली, बिकॉज फिल्म में आपका लिहाज नहीं है, ड्रामे में आपका लिहाज है. बिकॉज ड्रामा आपको लोगों ने फॉर फ्री देखना है. वैसे जनरली आपका स्टेटमेंट क्या औरत मार्च पे? एक बहुत सीधी सी बात है. अगर आप मुझे नहीं पता इतनी कॉम्प्लिकेशंस में कोई जाता ही क्यों है. इफ़ यू फॉलो अ रिलीजन, और मैं सबको कहता हूँ कि सब कहते हैं हमारे फेवरेट रोल मॉडल द वन एंड ओनली इज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. बिल्कुल सही है. इफ़ यू रियली फॉलो हिम, फॉलो द लाइफ ही लिव्ड. जो टेम्परामेंट, जो बेसिक चीज़ें हैं, जो इखलाक, ये सब चीज़ें अगर आप वाकई उनसे बड़े इंस्पायर्ड हैं और अगर आप वाकई बड़े मुसलमान हैं, तो अगर आप वो बेसिक्स सीख लेते हैं तो ना आप कभी फिर किसी को गाली निकालेंगे, ना आप कभी किसी का हक मारेंगे, ना आप कभी सोशल मीडिया पे बकवास लिखेंगे. आप चीज़ें इग्नोर करना भी सीख लेंगे, आप काम रहना भी सीख लेंगे, औरत को इज्जत देना भी सीख लेंगे, मर्द को इज्जत देना भी सीख लेंगे. इट्स दैट सिंपल. तो मूवमेंट भी ऐसी होनी चाहिए हमारे मुल्क में एटलीस्ट. ये प्रॉब्लम अब से नहीं है. आई थिंक इनफैक्ट ये कई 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 सालों से है कि औरत इन जनरल सप्रेस्ड है, उसको काम करना मुश्किल है, ठरक की तादाद बहुत ज़्यादा है. और ठरक की तादाद, हाँ, बहुत बहुत ज़्यादा है. तो आप औरतों के लिए जनरली काम करना, मैं सब, ये नेचुरल ठरक है या मतलब कौन सी ठरक है? इनबिल्ट ठरक तो नहीं होती है. वही बात है कि आप जो कहते हैं वो आप हैं नहीं. आपको कोई मुद्दा मिल जाए ना, कोई एक्टर के मुंह से कुछ निकल जाए, किसी पॉलिटिशियन के मुंह से कुछ निकल जाए, तो आप दुनिया के सबसे बड़े मुसलमान बन के आ जाएंगे. यू विल अप्लाई दैट टू योर ओन लाइफ? बिकॉज इफ़ यू डू देन यू वोंट बी डूइंग दिस. आप फिर आके लोगों को गालियाँ निकालेंगे नहीं, बिकॉज वो भी तो गलत है. आपके घर में जब कोई गलती करता है, अगर आप जेन्युइनली इस मुल्क को अपना घर मानते हैं, सोसाइटी को अपनी सोसाइटी मानते हैं, इन सब लोगों को अपना मानते हैं, तो क्या आप आपके घर में अगर बच्चा गलती से गाली निकाल दे या गलत बात बोलते तो आप उसको मारने पीटने लग जाते हैं या आप उसको गालियाँ निकालने लग जाएंगे? नहीं. आप उसको बिठाएंगे ना, समझाएंगे, आप उसको समझाएंगे. यू विल मेक श्योर कि ये उस माइंडसेट में हो कि मेरी बात समझे. हमारे यहाँ तो गलती से कोई पुट्ठी बात भी निकाल दे बाहर तो सब आ जाते हैं कि इसकी फलाने की फलान, तो इसकी, तो ये चीज़ें आना शुरू होती. तो आप कहते हैं भाई यार ये मेरे को समझाने आ रहा है, बिकॉज अगर अब मुझे गलती का एहसास होना भी था तो अब तो नहीं होगा. हम ड्रामों में दिखाते हैं, बिल्कुल सही दिखाते हैं कि मेरे बाप ने मेरे को मारा, मैं अपने बच्चे को मारूंगा, वो बच्चा अपने बच्चे को मारेगा, एंड विल गो ऑन. जिस दिन हम जेन्युइनली, जिनको हम रोल मॉडल मानते हैं, उनको जेन्युइनली रोल मॉडल मान देंगे ना, एक लड़की भी अनसेफ फील नहीं करेगी. एक भी लड़की. ये जो झूठे और जो पाखंडी किस्म के लोग हैं ना, जो सोशल मीडिया पे तो बहुत ढींगे मारते हैं, लेकिन असल में ठरक का पहाड़ है इनके अंदर. और मैंने ऐसे बड़े बंदे ठीक किए हैं सेट्स पे भी, अल्हम्दुलिल्लाह. सर आप खुद भी एक रोल मॉडल है, नीचे से स्टार्ट किया आपने. ये जो यूथ अभी छोड़ छोड़ के मुल्क जा रही है इन्फ्लेशन की वजह से, डॉलर की प्राइसेस की वजह से, क्या कहेंगे इसके ऊपर? करें क्या आप? चले जाएं. अल्लाह पाक ने पूरी दुनिया बनाई है, एक मुल्क नहीं बनाया, ना आपके लिए ना मेरे लिए. अगर आप आज डिसाइड करते हैं कि आपका फ्यूचर कहीं और, तो जाओ कोशिश करो. तिजारत करने का तो हमें हमारे रिलीजन में भी बोला गया है यार, कोई बुरी बात नहीं है अगर कर सकते हैं. इफ़ यू थिंक दैट यू कैन हैव अ बेटर लाइफ समवेयर एल्स, गो ट्राई इट. कोई क्या प्रॉब्लम है? और मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमारे मुल्क की पॉपुलेशन थोड़ी कम होगी तो शायद हमारे लिए और आसानियाँ पैदा हो जाएंगी. सो ये कोई ऐसी बात नहीं है. सारा लोगों को ये कहना बंद कर दो यार कि मुल्क छोड़ के जा रहा है, तू जा रहा है तो जाने दो यार, तुम्हें क्या तकलीफ है? वो जा सकता है ना. प्रॉब्लम ये है कि वो जिसको तकलीफ है ना वो खुद नहीं जा सकता. तो यही मेहनत करें, तो इधर मेहनत करो यार.
इधर मेहनत करो। सिंपल बात है। देखो जा नहीं सकते आप। देखो पाकिस्तान दुनिया का चीपेस्ट मुल्क है टू लिव इन अभी भी, ठीक है, चीपेस्ट मुल्क है टू लिव इन। आप बाहर जाएं तो सही तरह ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਕਿਤੇ आओ। मैं सारे ਨੂੰ कहना वा कि एक बार जाओ, देख के तो आओ। आप बाहर जाओ। मैं ट्रैवल करता हूँ ना, मैं रहता हूँ बाहर, मुझे पता है कि वहाँ के लोग जो जेन्युइनली इस क्लास के लोग हैं जो काम करते हैं और सर्वाइव करते हैं, उनके लिए ज़िंदगी कोई कमाल की नहीं है। वहाँ पे खुद जितनी जगह हैं जहाँ वो रहते हैं फैमिलीज़ के साथ। One of a lot of people that I know, my friends who work there, live there in Canada, in London, दुनिया के हर कोने में कोई ना कोई दोस्त यार अगर कहीं हैं भी तो उनकी स्ट्रगल स्टोरी। अच्छा, वो हमारी लाइफ देख रहे होते हैं। देखो लोग इसलिए नहीं छोड़ के जाना चाहते मुल्क कि महंगाई बहुत है, रीजंस और बहुत सारे हैं। लोग इसलिए भी मुल्क छोड़ के जाना चाहते हैं क्योंकि उनकी बहन बेटियां उनको सेफ नहीं लगती हैं। इसलिए भी मुल्क छोड़ के जाना चाहते हैं क्योंकि नौकरियां काम की नहीं मिलती हैं। इसलिए भी छोड़ के जाना चाहते हैं क्योंकि सेफ्टी नहीं है। सेफ्टी नहीं है। मतलब आपके मुल्क का सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा पैसा कमा के देने वाला शहर, आप जोक अराउंड करते हैं कि फिर फ़ोन लेके जा रहे हो बाहर, ये तो हमारे मजाक हैं। हमारे यहाँ की मीम्स क्या हैं कि कोई गेट के बाहर खड़ा हुआ है, बाइक आई है, वो भाग के अंदर चला गया, पीछे लाफ्टर लगा हुआ है। इस जज्बे में तो हम जिंदा हैं। और ये मीम जंग का माहौल है ये बाकायदा। मतलब मैं सिर्फ 1 to 5 की आवाज़ आनी चाहिए बस। मैं कराची में 24/7 व्हेन आई एम आउटडोर्स आई एम कन्विंस्ड इन माई हेड कि कोई आएगा और कुछ लेके चला जाएगा। ये हो सकता है। जब आप इसको नॉर्मल बना देते हैं तो लोग कहते हैं नहीं यार मेरे को नहीं रहना है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि मेरे बच्चे छोटे हैं। क्यों? क्योंकि मेरी सिर्फ बेटियाँ हैं। ये वो वजूहात हैं जिनकी वजह से आप कहते हैं कि यार मुझे इस मुल्क में नहीं रहना। सर मेहनत तो हम तब से कर रहे हैं जब से मुल्क बना है। आई जस्ट होप वन डे विल फील सेफ इनफ टू एंजॉय लाइफ हियर। थैंक यू सर। मेरे पास 2-4 क्वेश्चंस और थे, लेकिन आपसे आगे दोबारा जब मुलाकात होगी तो फिर आप बीमारी करेंगे सर, फिर दोबारा से। सर एंड हमारा जो होता है वो हमेशा कुछ गा के सुनाएं, कुछ बता के सुनाएं, लेकिन अगेन माइक हमारे बहुत अच्छे हैं, बहुत पैथेटिक माइक हैं, बहुत ही गंदे माइक हैं, तो आप जब वो भी गाएंगे बहुत अच्छा हो जाएगा। गवा से यार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा, तू अखा किसे होर नाल लाइया। सदा मैं मन्या तू मेरा ते मैं तेरिया। हुण दस मैं किवें वंडा अपनी जिंद जानिया। यार बेवफा ते मेरा रब ही गवा। यार बेवफा ते मेरा रब ही गवा। सोने रब दे अगे देवा मैं दुहाइया। दुहाइया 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 देवा मैं दुहाइया। वे मैं रब कोलों पुछा मैं होरे दुनिया ते क्यों आईया। रवे नाल तू मेरे मैं फेर भी कट्टा जुदाइया। रवे नाल तू मेरे मैं फेर भी कट्टा जुदाइया। ना दे तू दुहाइया, ना दे तू दुहाइया।